बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एडवोकेट रेहान अली खान आपके साथ मुखातिब हूँ। उम्मीद है कि आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। तमाम देखने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, आज हम डिस्कस करेंगे 5 ऐसे डॉक्यूमेंट्स, 5 ऐसे कागजात जो आपने कभी भी किसी को भूल कर भी नहीं देने। सोचें, अगर आपको ये पता चले कि आपके नाम के ऊपर किसी ने कर्ज ले लिया है, आपकी प्रॉपर्टी किसी ने आगे किसी को ट्रांसफ़र कर दी है, आपके नाम के ऊपर किसी ने कोई ऐसा एग्रीमेंट बना लिया है, आपका आईडी कार्ड जो है वो आगे किसी के जो है किसी ऐसे मकसद के लिए इस्तेमाल हो चुका है, इल्लीगल एक्टिविटीज़ के अंदर इन्वॉल्व हो चुका है, तो आपको कितनी परेशानी और कितनी मुसीबत का जो है वो सामना करना पड़ेगा। और इसी के साथ आपको लीगल कॉन्सिक्वेंसेस भी जो हैं वो फेस करने पड़ेंगे। आज की इस वीडियो में आपको ये बताऊंगा कि ये 5 डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो आपने हमेशा संभाल के रखने हैं। इन तमाम 5 के 5 डॉक्यूमेंट्स को आपने कभी किसी को भी जो है वो नहीं देने। तो वीडियो की जानिब चलने से पहले अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा, इस वीडियो को भी लाइक कीजिएगा और आगे अपने कॉन्टेक्ट के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि किसी के काम आ जाए। तो बढ़ते हैं अपने आज के टॉपिक की जानिब। नाज़रीन इकराम, एक दिन आपको पता चले कि आपके नाम के ऊपर कर्ज लिया जा चुका है या आपकी ज़मीन किसी और के नाम हो चुकी है, और सब कुछ सिर्फ इसलिए हुआ क्योंकि आपने चंद कागजात बगैर सोचे समझे जो हैं वो दस्तखत किए। ये वो 5 डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपके लिए इंतहाई ख़तरे का बायस बन सकते हैं, जो अगर आपने किसी गलत शख्स को दे दिए तो आप सब कुछ खो सकते हैं। वो 5 डॉक्यूमेंट्स कौन से हैं? नंबर 1, ओरिजिनल CNIC, ओरिजिनल आईडी कार्ड जो आपके पास मौजूद होता है। सबसे पहले नंबर पर आपका असल शनाख्ती कार्ड। ये सिर्फ एक कार्ड नहीं बल्कि आपकी पूरी शनाख्त जो है ज़ाहिर करता है। अगर ये किसी के हाथ लग जाए, वो आपके नाम पर कोई भी ऐसी एक्टिविटीज़ कर सकता है, इल्लीगल एक्टिविटीज़ के अंदर आपका आईडी कार्ड जो है इन्वॉल्व किया जा सकता है। इसी के साथ किसी के साथ कोई भी ऐसा फ्रॉड जो है वो कमिट किया जा सकता है। कानूनी पहलू इसमें यह है कि अगर आपका CNIC कहीं गलत इस्तेमाल हो तो आपको इसके अंदर लीगल कॉन्सिक्वेंसेस जो है वो फेस करने पड़ सकते हैं। इसके अंदर आपने क्या एहतियात करनी है, ये करना है कि असल CNIC कभी किसी को आपने नहीं देना। अगर आपने किसी को फ़ोटोकॉपी भी देनी है तो उसके ऊपर क्रॉस लगाकर उसका पर्पस लाज़मी लिखें, किस मकसद के लिए, किन मकसद के लिए वो कॉपी आप उसको दे रहे हैं। नंबर 2, खाली स्टैम्प पेपर अगर आप किसी को देते हैं। जब कभी आपको कोई ये कहता है कि आप साइन कर दें, ये स्टैम्प पेपर इश्यू हो गया, आप साइन कर दें, इसके ऊपर बाद में हम तहरीर लिख लेते हैं। लेकिन आपने हरगिज़ ऐसा नहीं करना। ये सबसे आम और ख़तरनाक गलती आप करते हैं। लोग एतमाद में आकर खाली स्टैम्प पेपर के ऊपर साइन कर तो लेते हैं, लेकिन बाद में इस पर जाली मायदा जो है वो लिख दिया जाता है, आपकी जायदाद मुंतकिल कर दी जाती है, या आपके नाम के ऊपर कोई कर्ज जो है वो ले लिया जाता है, या कोई भी ऐसा एग्रीमेंट किसी भी तरह से जो है वो कर लिया जाता है जो कि आपके लिए बाद में बहुत बड़ी कानूनी पेचीदगियों का आपको सामना करना पड़ सकता है। इसके अंदर अदालत जो है, ऐसे डॉक्यूमेंट्स जो है अदालत के अंदर आपके खिलाफ इस्तेमाल हो सकता है। क्या एहतियात आपने करनी है? कभी खाली पेपर के ऊपर, स्टैम्प पेपर के ऊपर, इवन देन कि सिंपल पेपर के ऊपर भी आपने दस्तखत नहीं करने। हर लफ्ज़ पढ़कर ही आप साइन करें। इसके ऊपर जब कभी आपको कहीं भी साइन करने का कहा जाता है तो अक्सर औक़ात हम बिना पढ़े उसके ऊपर साइन कर देते हैं, लेकिन ये सबसे बड़ी गलती होती है। हमेशा जब भी कोई डॉक्यूमेंट्स आपके पास सामने साइन करने के लिए आता है तो उसकी एक-एक लाइन को बड़े ही केयरफुली आप उसको रीड करें और उसके बाद उसके ऊपर आप उसके ऊपर साइन कीजिएगा। नंबर 3, तीसरी जो बड़ी गलती जो डॉक्यूमेंट आप देते हैं किसी को, प्रॉपर्टी की असल जो है फ़ाइल या रजिस्ट्री। आपकी ज़िंदगी की सबसे कीमती चीज़ हो सकती है। अगर किसी के पास आपकी असल फ़ाइल जो है वो चली जाए, वो जाली सेल एग्रीमेंट जो है वो बना सकता है, आपकी ज़मीन हथिया सकता है, आपको सालों साल जो है वो अदालतों और कचहरियों के जो है वो चक्कर लगवा सकता है। हकीकत यह है कि पाकिस्तान में हज़ारों ऐसे केसेज़ हैं जहाँ लोग अपनी प्रॉपर्टी जो है वो खो बैठे हैं। इसके अंदर आपने आपकी जो रजिस्ट्री है या इसी के साथ जो प्रॉपर्टी की असल फ़ाइल है, वो कभी भी किसी को मत दें। एहतियात ये करें इसमें, असल डॉक्यूमेंट्स को हमेशा महफूज़ रखें, सिर्फ़ तस्दीक़शुदा अफ़राद को जो है वो कॉपी दें। नंबर 4, चौथा अहम डॉक्यूमेंट जो है आप किसी को देते हैं, साइंड शुदा चेक। चेकबुक की हमेशा आपको हिफाज़त करनी चाहिए। ये चलता-फिरता इसको बम भी कहा जाता है। ये कभी भी आपके लिए किसी भी मसले परेशानी का बायस बन सकती है। आपने अगर साइन करके रखी हुई है चेकबुक और अगर आपकी चेकबुक कहीं मिसप्लेस हो जाती है या किसी के हाथ लग जाती है,
تو یاد رکھیں یہ آپ کو جیل تک یہ چیک بک آپ کو لے کے جا سکتی ہے۔ یہ ایک خطرناک کاغذ ہے جسے اکثر لوگ معمولی سمجھتے ہیں۔ اگر آپ نے سائن شدہ خالی چیک دے دیا کسی کو، سامنے والا اپنی مرضی کی رقم لکھ سکتا ہے، آپ کے اکاؤنٹ سے بڑی رقم نکلوا سکتا ہے۔ اگر آپ کے اکاؤنٹ میں اتنی اماؤنٹ موجود نہیں ہے تو وہ چیک باؤنس کروا کے آپ کے اوپر ایف آئی آر جو ہے وہ بھی کروا سکتا ہے، اور آپ کے خلاف کرمنل کیس اور سول کیس بھی بن سکتا ہے، دونوں کیسز آپ کے خلاف بن جائیں گے۔ اسی کے ساتھ احتیاط یہ کریں، کبھی بھی خالی چیک جو ہے وہ آپ نے سائن نہیں کرنا۔ ہر چیک پر تاریخ، رقم اور نام جس کو لینا ہے وہ خود لکھیں۔ نمبر 5واں ایک امپورٹنٹ ڈاکیومنٹ جو ہے وہ پاور آف اٹرنی جس کو کہا جاتا ہے، مختار عام یا مختار خاص اگر آپ کسی کو دیتے ہیں۔ یہ سب سے حساس اور طاقتور دستاویزات ہیں۔ اگر آپ نے کسی کو پاور آف اٹرنی دی، وہ آپ کی پراپرٹی کو بیچ سکتا ہے، قانونی فیصلے کر سکتا ہے آپ کے بیہاف پر، آپ کے نام پر معاہدے کر سکتا ہے۔ جب تک آپ نے اس کو رائٹ دیا ہے تب تک تو وہ کر سکتا ہے، لیکن یاد رکھیں کہ اگر وہ پاور آف اٹرنی آپ نے کسی کو دے دیا، بعد ازاں اس کو آپ کینسل نہیں کرواتے، اس پراپرٹی پاور آف اٹرنی کے اوپر وہ آپ کی پراپرٹی کو آگے کہیں نہ کہیں جو ہے وہ سیل بھی کر سکتا ہے، کہیں نہ کہیں وہ اس کو کچھ بھی اس پراپرٹی کے ساتھ وہ کر سکتا ہے جس کو آپ نے یہ پاور دی ہوئی ہے، اور یہ کسی اور کے ہاتھ لگ جائے تو وہ بھی آپ کو جو ہے وہ ان قانونی پیچیدگیوں میں آپ کو الجھا سکتا ہے۔ بہت سے لوگ صرف غلط پاور آف اٹرنی کی وجہ سے اپنی جو جائیداد ہیں وہ کھو بیٹھے ہیں۔ احتیاط اس میں آپ نے صرف یہ کرنی ہے کہ جب کبھی آپ پاور آف اٹرنی دیں، قابل اعتماد شخص کو آپ نے پاور آف اٹرنی دینی ہے۔ ہمیشہ جب کبھی پاور آف اٹرنی دیں تو مختار عام آپ کسی کو نہ دیں، اسپیسیفک جو پاور آف اٹرنی ہے، مختار خاص جس کو آپ کہتے ہیں، اسپیشل پاور آف اٹرنی جو ہے وہ آپ ان کو دیں۔ یاد رکھیں فراڈ کرنے والے جو لوگ ہیں وہ آپ کی سادگی اور آپ کے اعتماد کا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ میٹھے بول آپ کے ساتھ بولیں گے، جلدی جلدی آپ سے وہ کام کروائیں گے، اور آپ کو سوچنے کا موقع تک جو ہے وہ آپ کو نہیں دیں گے۔ ناظرین اکرام، یہ 5 ایسی چیزیں ہیں جو آپ کی زندگی کی بنیاد ہیں۔ یہ 5 ایسے ڈاکیومنٹس ہیں جو آپ نے کبھی بھی بھول کر بھی آپ نے کسی کو نہیں دینے۔ آپ کی شناخت، آپ کے سائن، آپ کا بینک، آپ کی پراپرٹی اور آپ کا اختیار، کسی کے بھی ہاتھ آپ نے نہیں لگنے دینے۔ خاص کر اگر آپ نے کسی کو دینے بھی ہیں تو آپ کا قابل اعتماد بندہ ہو تب اس کے ہاتھ میں دیں، ادروائز ان 5 ڈاکیومنٹس کی آپ نے بہت زیادہ کیئر کرنی ہے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ پھر کل کو عدالتوں کچہریوں کے چکر کاٹتے پھریں، مہینوں مہینوں آپ جو ہے وہ قانونی پیچیدگیوں میں اس قدر آپ جو ہے وہ آپ کو الجھا دیا جائے گا، آپ کو سمجھ بھی نہیں لگے گی کہ آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ اگر آپ نے ان میں سے کسی ایک کاغذ کو بھی کسی غلط ہاتھ میں دیا تو نقصان صرف آپ کے پیسے کا نہیں ہوگا، بلکہ آپ کا سکون بھی اس کے اندر تباہ ہو جائے گا۔ آپ کو کیا کرنا ہے؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اور آپ کے پیارے محفوظ رہیں تو اس ویڈیو کو جو ہے آپ نے جتنا ہو سکتا ہے اس کو آگے شیئر کریں تاکہ کسی کے کام آ جائے۔ یہ 5 چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں، یہ 5 ڈاکیومنٹس بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں، ان کی خود بھی کیئر کریں اور اپنے نیئرسٹ اینڈ ڈیئرسٹ اور فرینڈز اینڈ فیملی ممبرس تک بھی یہ چیز سرکولیٹ کریں تاکہ کل کو آنے والی قانونی پیچیدگیوں، آنے والی مشکلات سے جو ہے آپ کو بچایا جا سکے۔ تو امید ہے کہ آج کی یہ انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو یوزفل لگی ہوگی۔ اسی کے ساتھ اگر آپ کی کوئی کوئری ہے، کوئی کوسچن ہے تو آپ کمنٹ سیکشن کے اندر مجھے بتا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو لیگل اسسٹنس چاہیے تو آپ میرے واٹس ایپ نمبر کے اوپر بھی میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے گا، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔